ये बात है 1914 की, जब एक 8 साला बच्चा अपने गांव में खेल रहा था। तभी उसने 4 पहियों पर चलने वाली एक मशीन देखी। ये मशीन फोर्ड कंपनी का मॉडल टी कार था, जिसको देखकर वो बच्चा बहुत हैरान हो गया। और यही वो दिन था जब उस 8 साल के बच्चे को कार्स और मैकेनिकल पार्ट्स के साथ लगाव हुआ। उस बच्चे का नाम था सोइचिरो होंडा। कौन जानता कि आने वाले वक्त में उसका नाम हमें हर छोटी बड़ी गाड़ी, बोट इंजन्स और प्लेन इंजन्स के अलावा और कई चीज़ों पर देखने को मिलेगा। नाजरीन, 1906 में जापान के कोमियो नाम के गांव में सोइचिरो होंडा की पैदाइश हुई थी। उनके वालिद लोहार होने के साथ साथ साइकिल रिपेयरिंग का काम भी करते थे। माली हालत से कमज़ोर होने की वजह से होंडा के 5 बहन भाई पहले ही से मुख्तलिफ बीमारियों की वजह से मर चुके थे। लिहाजा उसके माँ बाप को उससे बहुत उम्मीदें थी, लेकिन उसको पढ़ाई से कोई लगाव नहीं था। अपने बाप के साथ साइकिल रिपेयरिंग में उसकी दिलचस्पी ज़्यादा थी। जब वो 16 साल का हुआ तो उसने न्यूज़पेपर में जॉब का एक ऐड देखा। टोक्यो में आर्ट शुकाई नामी साइकिल रिपेयरिंग के दुकान में काम करने के लिए होंडा ने एक लेटर लिखा। खुशकिस्मती थी कि वहाँ से पॉजिटिव रिप्लाई भी आ गया। यही वो वक्त था जब उसने गांव और स्कूल छोड़कर जॉब के लिए टोक्यो रवाना हो गया। होंडा का ख्वाब तो तब टूटा जब वो टोक्यो पहुंच गया। आर्ट शुकाई के मालिक ने उससे सफाई सुथराई का काम करवाना शुरू कर दिया और यहाँ तक कि उसे बेबी सिटिंग पर लगा दिया। अब होंडा के पास कोई और रास्ता ही नहीं बचा था। एक तरफ वो अपने घर और माँ बाप को छोड़कर निकला था, तो दूसरी तरफ उससे फालतू काम करवाए जा रहे थे। अब वो अपने गांव भी नहीं जा सकता था, क्योंकि वो अपने पेरेंट्स को फेस करने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। यही वो वजह थी कि अगले कई महीनों तक वो वहाँ काम करता रहा। इसी दौरान जापान में एक ज़लज़ला आया, जिसकी वजह से ज्यादातर मैकेनिक्स अपने घरों चले गए, जिसका फायदा होंडा ने उठाया। आर्ट शुकाई के मालिक ने होंडा से एक मैकेनिक की तरह काम करवाना शुरू कर दिया, और होंडा को तो पहले ही से ऐसी चीजों में इंटरेस्ट था, जिसकी वजह से वो बहुत कम वक्त में एक एक्सपर्ट मैकेनिक बन गया। आर्ट शुकाई के मालिक उनसे बहुत खुश थे। अब वो वहाँ एक एक्सपर्ट मैकेनिक की तरह काम कर रहे थे। इस दौरान आर्ट शुकाई के कंपनी ने 2 स्पोर्ट्स कार्स बनाए, जिन्होंने 1924 में जापानीज मोटर कार चैंपियनशिप के रेस में पहली पोजीशन भी हासिल की। इस रेस में होंडा एक इंजीनियर की तरह काम कर रहा था, लेकिन इस इवेंट के बाद उसे भी रेस से शौक पैदा हो गया। अगले कई सालों तक वो आर्ट शुकाई में जॉब करते रहे। 1928 में 22 साल की उम्र में उसके मालिक ने एक और ब्रांच खोलने का फैसला किया। ये ब्रांच जापान के हिमामात्सु शहर में बनाया गया, जिसको चलाने के लिए मालिक ने होंडा को जिम्मेदारी देकर वहां भेज दिया। होंडा ने आर्ट शुकाई की इस ब्रांच को एक वर्कर से शुरू किया था और 2 ही सालों में 30 वर्कर्स तक पहुंचाया। अब वो एक ब्रिलियंट मैकेनिक और रेस ड्राइवर भी बन चुका था। उसने अपनी महारत का फायदा उठाते हुए अपने मालिक के लिए एक स्पोर्ट्स कार बनाया, जो कि 180 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल सकती थी, जिसने पुराने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। ये रिकॉर्ड्स अगले 20 साल तक जापान का एक बेस्ट रिकॉर्ड बना। अब होंडा अपना वर्कशॉप खोलना चाहता था, लेकिन शायद किस्मत को ये मंजूर नहीं था। 1936 में एक रेसिंग के दौरान रेस लगाते हुए उसके गाड़ी की टायर फट गई, जिसकी वजह से उसकी एक होलनाक एक्सीडेंट हो गई। इस एक्सीडेंट में उसकी जान तो बच गई, लेकिन उसका लेफ्ट बाजू और शोल्डर डिस्प्लेस हो गया था और चेहरे पर भी कई चोट लगे थे। उसको अपनी जिंदगी यही खत्म होते दिखाई दे रही थी। ना वो मैकेनिक का काम कर सकता था और ना ही रेस में हिस्सा ले सकता था। हादसे के बाद उनकी मुकम्मल सेहतयाबी में तकरीबन 1 साल लगा। ये वक्त उनके लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि वो ना सिर्फ जिस्मानी तौर पर बेहाल हो रहे थे, बल्कि जज्बाती तौर पर भी इस सदमे से निकलने की कोशिश कर रहे थे। 1 साल बाद सेहतयाब होते ही वो आर्ट शुकाई के मालिक के पास गया और उन्हें एक रिक्वेस्ट की कि वो अब मजीद ये काम नहीं कर सकता, बल्कि उन्हें एक आइडिया भी पेश किया कि क्यों ना अब स्पेयर पार्ट्स बनाने का काम शुरू करे। आर्ट शुकाई के मालिक ने उसके फैसले को फौरन रद्द कर दिया, क्योंकि वो ऑलरेडी अच्छी खासी कमा रहा था और कोई भी नया रिस्क लेना नहीं चाहता था। जिस पर होंडा ने ये डिसाइड किया कि पार्ट्स मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी वो अकेले ही खोलेगा। और बिल आखिर 1937 में उन्होंने टोकाई सीकी नामी एक पार्ट्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बनाई। बुनियादी तौर पर यह कंपनी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के लिए पिस्टन रिंग्स तैयार करते थे, जो कि इंजन के की पार्ट्स होते हैं। शुरुआत में उनके बनाए हुए पिस्टन रिंग इतने मयारी नहीं थे, तो इसलिए ज्यादातर रिजेक्ट हो जाते थे। वो समझते थे कि उनके प्रोडक्ट को बेहतर बनाने के लिए टेक्निकल साइंस और मॉडर्न इंजीनियरिंग के उसूलों को सीखना पड़ेगा। इसलिए
انہوں نے ہیماماتسو انڈسٹریل انسٹیٹیوٹ میں داخلہ لیا تاکہ میکینیکل انجینئرنگ کی تعلیم حاصل کر سکے۔ یونیورسٹی کے دوران جو علم انہوں نے حاصل کیا وہ ان کی کمپنی کے پروڈکشن معیار کو بہتر کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوا، اور اس کے بعد ٹوکائی سیکی کی مصنوعات مقبول ہونے لگی۔ ہونڈا نے اپنے پسٹن رنگز ٹویوٹا کو بھی پیش کیے، جس سے ہونڈا نے ٹویوٹا کا اعتماد جیت لیا اور ٹویوٹا کے لیے پسٹن رنگز بنانے کا معاہدہ کیا۔ یہ معاہدہ ہونڈا کے لیے بہت بڑی کامیابی تھی، لیکن یہ کامیابی کچھ وقت کی مہمان تھی۔ 1941 میں جاپان ورلڈ وار 2 میں کود گیا۔ اس جنگ کے دوران جاپان کو جنگی مشینری اور دیگر سامان کی پیداوار بڑھانے کی سخت ضرورت تھی، اس لیے حکومت نے پرائیویٹ کمپنیز پر کنٹرول حاصل کیا تاکہ ان کی پیداوار کو جنگی ضروریات کے مطابق ڈالا جا سکے، جس میں ہونڈا کی ٹوکائی سیکی کمپنی بھی شامل تھی۔ 1944 میں امریکن اٹیک سے ٹوکائی سیکی فیکٹری مکمل طور پر تباہ ہو گئی، اور 1945 میں تو ایک زلزلے نے بچے ہوئے اثاثوں کا بھی بیڑا غرق کر دیا۔ اسی سال امریکہ نے جاپان پر 2 نیوکلیئر اٹیکس کیے، جس سے جاپان کو آخرکار امریکہ کے سامنے سرنڈر ہونا پڑا۔ جنگ تو اب ختم ہو چکی تھی، لیکن ہونڈا سب کچھ کو بیٹھا تھا۔ ملک کی حالت بہت خراب ہو چکی تھی، ٹرانسپورٹس کے ساتھ ساتھ معاشی حالت کو بھی نقصان پہنچا تھا۔ اسی دوران ہونڈا کو جیپنیز آرمی کا ایک چھوٹا سا انجن میں جو کہ وہ ریڈیو کے لیے استعمال کرتے تھے۔ اپنی عادت سے مجبور ہونڈا کو پھر سے ایک آئیڈیا ہو گیا کہ کیوں نہ اس انجن کو سائیکل میں لگا کر ٹرانسپورٹ کا مسئلہ حل کیا جائے، اس سے ٹرانسپورٹ آسان بھی ہو جائے گی اور سستی بھی پڑے گی۔ ان کے اس دور میں لوگ مہنگائی سے تنگ آ چکے تھے۔ ہونڈا نے اس انجن کو سائیکل میں لگا لیا اور اسے لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ جب لوگوں نے اس کے سائیکل کو دیکھ لیا تو یہ آئیڈیا ان کو بہت پسند آ گیا۔ اس سے لوگوں کی ڈیمانڈ بہت زیادہ بڑھ گئی۔ اس ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے ہونڈا کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے۔ ہونڈا نے اپنے ذاتی تعلقات اور اعتماد کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پرانے سپلائرز سے قرض پر انجنز اور دیگر پرزے حاصل کیے۔ اسی طرح انہوں نے ایک سستی قیمت میں لوگوں کی ڈیمانڈ کو پورا کر دیا۔ کچھ وقت بعد ہونڈا نے اپنا انجن بھی ایجاد کیا۔ یہ وہ پہلا انجن تھا جس پر ہونڈا کا لوگو دیکھنے کو ملا۔ 1946 میں ہونڈا نے ہونڈا ٹیکنیکل ریسرچ انسٹیٹیوٹ قائم کیا۔ اس ادارے کا مقصد نئے انجن اور مکمل موٹر سائیکل کی تیاری پر کام کرنا تھا۔ اسی طرح 1949 میں ہونڈا نے اپنی پہلی موٹر سائیکل ہونڈا ڈریم ٹائپ ڈی متعارف کروائی۔ یہ موٹر سائیکل ایک جدید سٹروک انجن 2 سے لیس تھی اور جاپان میں عام لوگوں کے لیے ایک زبردست آپشن ثابت ہوئی۔ اس کے بعد ہونڈا نے مزید جدید موٹر سائیکلز تیار کیے، جنہوں نے نہ صرف جاپانی مارکیٹ بلکہ بین الاقوامی مارکیٹ میں بھی کامیابی حاصل کی۔ کیونکہ ہونڈا کو ریس کا بہت شوق تھا تو اس لیے انہوں نے سپورٹس موٹر سائیکل بنانے کا بھی فیصلہ کیا۔ وہ مختلف ریسز میں جاتا تھا اور جیتنے والی موٹر سائیکلز کی خاص فیچرز کو نوٹ کرتا تھا، اور اسی طرح آخرکار 1961 میں ہونڈا کی ٹیم نے 250 سی سی انجن والی ہونڈا R161 ریس موٹر سائیکل لانچ کی۔ اس موٹر سائیکل نے آئل آف مین TT ریس میں کامیابی حاصل کی، جو ہونڈا کی عالمی کامیابی کا اہم موڑ ثابت ہوئی۔ اپنے زندگی کے 62 ایئرز گزارنے کے بعد آخرکار سوچائرو ہونڈا کو کامیابی تو مل چکی تھی، لیکن جو خواب وہ بچپن سے لے بیٹھا تھا وہ ابھی تک پورا نہیں ہو پایا تھا۔ ہونڈا اب کار مینوفیکچرنگ کی طرف بھی جانا چاہتا تھا۔ کئی لوگوں نے ان کو ایسا کرنے سے منع بھی کیا، لیکن انہوں نے کسی کی نہ سنی۔ سوئچرو ہونڈا نے اپنی پہلی کار 1963 میں بنائی اور یہ تھی ہونڈا T360۔ ہونڈا T360 ایک مینی ٹرک تھی جسے ہونڈا نے سب سے پہلے بنائی۔ یہ ایک چھوٹی پک اپ ٹرک تھی جس میں 360 سی سی انجن لگا تھا۔ اس کے بعد ہونڈا T500 اور دیگر ماڈلز بھی لانچ ہوئے، اور آخرکار ہونڈا نے اپنی مشہور ہونڈا سیوک کو 1972 میں لانچ کیا۔ ہونڈا سیوک کا یہ ماڈل ہونڈا کی کامیاب گاڑیوں کی لائن کا آغاز ثابت ہوا، اور آج بھی یہ گاڑی مختلف ماڈلز اور اپ ڈیٹس کے ساتھ دنیا بھر میں فروخت ہو رہی ہے۔ سوئچرو ہونڈا نے 1973 میں ہونڈا موٹر کو LTD سے ایک صدر کے طور پر استعفیٰ دیا۔ سوئچرو ہونڈا کی وفات 5 اگست 1991 کو ہوئی۔ وہ 84 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ہونڈا کی وفات کے وقت انہوں نے ایک عالمی سطح پر معروف کمپنی ہونڈا موٹر کو LTD کی بنیاد رکھی تھی، جو آج بھی دنیا کی سب سے بڑی موٹر سائیکل، آٹو موبائل اور ایسے کئی انجنز بنانے والی کمپنیوں میں سے ایک ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔